अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे कि अगर किसी शख्स ने बरहना होकर गुस्ल किया तो उसका गुस्ल होगा या नहीं। यानी कि अगर उसने पूरे कपड़े उतार कर गुस्ल किया तो क्या उसका गुस्ल माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। बहुत से लोग इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं और सवाल भी करते हैं कि हज़रत क्या है, अगर हमने सारे कपड़े उतार कर बाथरूम में अगर हमने गुस्ल किया तो हमारा गुस्ल होगा या नहीं। तो देखिए, आज मैं गुस्ल के ताल्लुक से इंशाअल्लाह आपको पूरी डिटेल बताऊंगा, और जो हमारे इस्लामी भाई गुस्ल करने में गलती करते हैं वो बड़े ध्यान के साथ वीडियो को सुने। इंशाअल्लाह इस वीडियो को सुनने के बाद आप, मुझे यकीन है, आप गलती नहीं करेंगे। बड़े ध्यान के साथ सुने, पूरी गुस्ल के ताल्लुक से डिटेल आपके सामने मैं रखने वाला हूँ। और गुस्ल में कितने फ़राइज़ हैं, क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, क्या करना चाहिए, किस चीज़ से गुस्ल होगा और किस चीज़ से गुस्ल नहीं होता है। और दूसरा मसला मैं आपको ये बताऊँगा इसमें कि अगर किसी शख्स ने गुस्ल के दौरान अगर उसने वुज़ू उसमें ही कर लिया, यानी मिसाल के तौर पर वो उसके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ था और उसने गुस्ल के दौरान ही वुज़ू कर लिया और गुस्ल के तीनों फ़राइज़ को अंजाम दे दिया, तो कुछ इस्लामी भाई करते क्या है कि वो गुस्ल करने के बाद नमाज के लिए दोबारा वुज़ू बनाते हैं, दोबारा वुज़ू करते हैं। तो इस बात को भी मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह। और तीसरी बात ये कि कितने गुस्ल के अंदर कितने फ़राइज़ होते हैं और गुस्ल का पूरा तरीका आपको बताने वाला हूँ, बड़े ध्यान के साथ सुने। तो देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर आपने पूरे कपड़े उतार कर गुस्ल किया, अगर आपने बरहना होकर गुस्ल किया तो आपका गुस्ल हो जाएगा। इसमें कोई क्या है, खराबी नहीं है, इसमें आपके गुस्ल पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आपने नंगे होकर पूरे कपड़े उतार कर भी गुस्ल किया है तो आपकी गुस्ल पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका गुस्ल हो जाएगा। लेकिन अब बात ये कर लेते हैं कि अगर आप किसी खुली हुई जगह में गुस्ल कर रहे हैं, अगर आप किसी ऐसी जगह में गुस्ल कर रहे हैं कि जहाँ लोगों की नज़रें पड़ती हैं, जहाँ लोगों की आमद व रफ्त हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, और आप अपने सत्र को खोलकर नहा रहे हैं, गुस्ल कर रहे हैं, तो मेरे भाई ऐसी जगह गुस्ल करना क्या है, आप अपने सत्र को दिखा रहे हैं तो ये हराम काम कर रहे हैं। आप क्या है, अपने घुटनों को दिखा रहे हैं, अपने सत्र को दिखा रहे हैं, तो आप ये हराम काम कर रहे हैं। ऐसी जगह बिल्कुल नहीं नहाना चाहिए जहां लोगों की नजरें पड़ती हों, जहां लोगों की आमद और रफ्त हो, ऐसी जगह नहीं नहाना चाहिए। अगर नहा भी रहे हैं मेरे भाई तो आप अपने पूरे सत्र को क्या है अच्छी तरीके से ढक लें, उसके बाद आप नहाएं, इसमें कोई खराबी नहीं है। लेकिन आपका उस सूरत में भी आपका गुस्ल हो जाएगा। अगर आप खुली हुई जगह में नहा रहे हैं तो उस सूरत में भी आपका गुस्ल हो जाएगा। लेकिन ये क्या है, सत्र आप अपना दिखा रहे हैं तो उस सूरत में आप हराम काम कर रहे हैं, आप गुनहगार होंगे। और क्या है, बाथरूम के अंदर अगर आप नहा रहे हैं सूरत में तो कोई खराबी है ही नहीं, आप पूरे कपड़े उतार कर भी गुस्ल कर सकते हैं, आपका गुस्ल हो जाएगा। और दूसरा मसला ये था कि अगर आपने नंगे होकर बरहना होकर अगर आपने गुस्ल किया तो अब क्या है, बहुत से लोग नमाज के लिए दोबारा वुज़ू बनाते हैं, दूसरा वुज़ू बनाते हैं। तो देखिए, अगर आपने गुस्ल कर लिया है, गुस्ल के साथ साथ वुज़ू भी कर लिया है, और वुज़ू के अंदर ही तीनों फ़राइज़ आ जाते हैं, गुस्ल के तीनों फ़राइज़ वुज़ू के अंदर आ जाते हैं, तो अब उस सूरत में आपको दोबारा वुज़ू करने की ज़रूरत नहीं है। आपने गुस्ल के अंदर ही वुज़ू कर लिया था तो मेरे भाई अब वही वुज़ू क्या है, नमाज के लिए भी काफ़ी है। आप उससे कुरान पाक की तिलावत कर सकते हैं, औराद व वज़ाइफ कर सकते हैं, आप जितना भी ज़िक्र व अज़कार है आप उस वुज़ू से कर सकते हैं, जितनी भी नमाज़ें पढ़ना चाह रहे हैं आप पढ़ सकते हैं। तो अब क्या है, आपको दोबारा वुज़ू करने की हाजत नहीं है। और देखिए, गुस्ल के अंदर बहुत से इस्लामी भाई इस बात को लेकर क्या है कंफ्यूज रहते हैं कि गुस्ल में कितने फ़र्ज़ होते हैं। बहुत से लोगों को तो ये पता नहीं होता है कि गुस्ल का तरीका क्या होता है और क्या है, गुस्ल कैसे किया जाता है, हम पाकी हासिल कैसे करें। तो क्या है, जब तक हम मेरे भाई पाक नहीं होंगे, अगर हमने गुस्ल सही तरीके से नहीं किया तो समझिएगा कि आपकी नमाज कैसे हो जाएगी, आपकी नमाज तो नहीं होगी जब तक आपका क्या है गुस्ल सही तरीके से नहीं होगा। अगर आपने गुस्ल के जो 3 फ़राइज़ हैं उसको सही तरीके से नहीं अदा किए तो आपकी नमाज भी बेकार, आपकी नमाज कैसे हो जाएगी। जब आप पाक ही नहीं रहेंगे तो आपकी नमाज कैसे हो जाएगी। ये पाकी हासिल करना इस शराइत में से आता है। जब आपने शर्त ही फौत कर दी तो क्या है, आप नमाज के अंदर कैसे दाखिल हो सकते हैं। तो मेरे भाई क्या है, शराइत नमाज में से ये भी है कि पहले तहारत, सबसे पहली शर्त क्या है, तहारत का होना, आपके कपड़े पाक हों, आपका बदन पाक हो, और जिस जगह आप क्या है नमाज पढ़ रहे हैं वो जगह पाक हो, ये तहारत में से आता है। और आपका बदन पाक नहीं होगा तो आप नमाज कैसे अदा करेंगे। तो इसीलिए मेरे भाई इस बातों को, इन तमाम बातों पर बड़े ध्यान के साथ तवज्जो देने की हम सबको ज़रूरत है। जो हमारे इस्लामी भाई नहीं जानते हैं वो ध्यान के साथ सुने। तो अब देखिए, हम बात करेंगे कि गुस्ल में कितने फ़राइज़ होते हैं। गुस्ल में 3 फ़राइज़ होते हैं। सबसे पहला कुल्ली करना। कुल्ली इस तरह से करें
کہ آپ کے پورے حلق کے اندر پانی گھم جائے۔ بہت سے اسلامی بھائی کیا کرتے ہیں، جلدی جلدی کلی کر لیتے ہیں اور ان کے اندر جو حلق کا جو حصہ ہوتا ہے اس تک پانی نہیں پہنچ پاتا ہے، وہ سوکھا رہ جاتا ہے۔ تو اب کیا ہے، آپ کے حلق کا اندر کا حصہ اگر سوکھا رہ گیا تو اب کیا ہے، آپ کا وضو کیسے ہو جائے گا، آپ کا غسل کیسے ہو جائے گا، نہیں ہوگا۔ تو اسی لیے غسل کے جو 3 فرائض ہیں ان کو بڑی احتیاط کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے۔ پہلا کیا ہے فرض، کلی کرنا۔ کلی اس طرح سے کریں کہ آپ کے سارے منہ میں پانی بہہ جائے، آپ کے سارے منہ میں پانی کہیں کیا ہے حصہ سوکھا نہ رہ جائے۔ اور دوسرا فرض کیا ہے، ناک میں پانی چڑھانا، ناک میں پانی ڈالنا، اور ناک میں اس طرح سے پانی ڈالیں کہ ناک کی آپ کی نرم ہڈی تک پانی پہنچ جائے۔ آپ کی نرم ہڈی جو ہے یہ، اس تک پانی پہنچنا ضروری ہے۔ آپ کو کیا ہے، جلدی جلدی پانی نہیں چڑھانا ہے، بلکہ دھیرے دھیرے آپ کو اچھی طریقے سے پانی ناک تک پہنچانا ہے تاکہ ناک کے ہر حصے میں پانی پہنچ جائے۔ یہ دوسرا فرض ہوا۔ پہلا فرض کلی کرنا، دوسرا فرض ناک میں پانی چڑھانا، اور تیسرا فرض یہ ہے کہ سارے بدن پر پانی بہانا، سارے بدن پر، سارے ظاہری بدن پر پانی بہانا۔ تو یہ تیسرا فرض ہے، اور آپ کو اس طرح سے پانی بہانا ہے پورے جسم پر کہ کوئی حصہ جسم کا سوکھا نہ رہ جائے۔ اور کچھ ہمارے اسلامی بھائی کیسا کرتے ہیں کہ وہ کیا ہے، جلدی جلدی نہا کر ان کا کچھ حصہ سوکھا رہ جاتا ہے، کچھ گیلا رہتا ہے، تو وہ کیا ہے جلدی جلدی اپنے بدن پر پانی ڈال کر وہ اسی طرح سے فارغ ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے میرے بھائی غسل نہیں ہوگا۔ مثال کے طور پر اگر آپ نہا رہے ہیں اور آپ کے بغل کا حصہ سوکھا رہ گیا، اگر آپ کے کیا ہے گردن کا حصہ سوکھا رہ گیا، اگر ایک بال کے برابر بھی جگہ سوکھی رہ گئی، غسل کے اندر یہ بیان فرمایا ہے، یہ حکم دیا گیا ہے کہ اگر ایک بال کے برابر بھی جگہ سوکھی رہ گئی تو آپ کا بھائی غسل نہیں ہوگا۔ آپ کیا ہے غسل کے فرائض انجام نہیں دیں گے، یعنی کہ مثال کے طور پر آپ کا غسل ادا نہیں ہوگا اگر ایک بال کی جگہ بھی خشک رہ گئی۔ تو بڑی احتیاط کے ساتھ ہمیں غسل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں سارے بدن پر، ظاہری بدن پر پانی بہانا ہے، ہمیں بغلوں میں دیکھنا ہے اپنی، اور ہمیں کیا ہے اپنی ٹانگوں کو ہر اعتبار سے، جو ہمارے جوڑ ہیں ٹانگوں کے، اس میں دیکھنا ہے ہمارا پانی پہنچا ہے یا نہیں پہنچا ہے، وہ خشک حصہ رہ گیا ہے یا نہیں رہ گیا ہے۔ تو ہمیں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے غسل کرنے میں۔ تو میرے بھائی اب غسل کرنے کا طریقہ اور سماعت کر لیں۔ غسل کیسے کرتے ہیں بڑے دھیان کے ساتھ سنیں۔ سب سے پہلے اگر آپ کے اوپر غسل فرض ہو گیا ہے، غسل کرنے کے 2 طریقے ہوا کرتے ہیں۔ ایک طریقہ تو وہ ہوتا ہے، مثال کے طور پر آپ پر غسل فرض نہیں ہے، آپ اسی طرح سے نہا رہے ہیں، آپ اپنے اوپر پانی ڈال رہے ہیں اور آپ نے کیا ہے غسل کر لیا ہے، آپ نہا لیے ہیں، ٹھیک ہے، آپ پر غسل فرض نہیں تھا، لیکن آپ کیا ہے ایسے ہی بغیر وضو کے، بغیر غسل کے فرض کے، کلی کرے بغیر آپ نے ناک میں پانی بھی نہیں چڑھایا، اور آپ نے کیا ہے جو غسل کے فرض ہیں وہ نہیں کیے ہیں، آپ نے اسی طرح سے نہا لیے ہیں، تو ایک غسل تو وہ ہوتا ہے، آپ پر غسل فرض نہیں تھا۔ لیکن دوسرا غسل وہ ہوتا ہے کہ آپ پر غسل فرض ہو گیا، آپ جب سو رہے تھے تو سونے کی حالت میں آپ کو نائٹ فیل ہو گیا، اس صورت میں آپ پر غسل فرض ہو گیا۔ تو اب والا غسل کس طرح سے کرنا ہے؟ بہت سے ہمارے اسلامی بھائی اسی میں تو غلطی کرتے ہیں، جب کیا ہے نائٹ فیل ہو جاتا ہے تو وہ اس غسل کو بھی ایسے ہی کر لیتے ہیں، اپنے ظاہری بدن پر اسی طرح سے پانی بہا لیتے ہیں اور چھٹی کرتے ہیں بس، اور وہ کیا ہے فراغت حاصل کر لیتے ہیں۔ تو میرے بھائی ایسے غسل کرنے سے آپ پاک نہیں ہوں گے، آپ کتنا بھی اپنے شریر پر پانی ڈال لیں ایسی صورت میں آپ پاک نہیں ہوں گے۔ لیکن کیا ہے غسل کرنے کے کچھ طور و طریقے ہوتے ہیں، غسل کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، تو اس طریقے کو آپ سماعت کریں جب آپ پر غسل فرض کیا ہے ہو جائے۔ تو پہلے آپ کو گٹوں تک ہاتھ دھونے ہیں، گٹوں تک ہاتھ دھونے کے بعد آپ کو کیا ہے اپنے جو ناف کا حصہ ہے، جو یہاں سے نیچے کا حصہ ہے، اس حصے کو دھونا ہے آپ کو۔ جس حصے میں ناپاکی لگی ہوئی ہے اس حصے کو آپ کو مکمل اچھی طریقے سے صاف کرنا ہے، دھونا ہے۔ پھر آپ کو نماز کی طرح وضو کرنا ہے، جس طرح سے نماز کے لیے وضو کیا جاتا ہے، نماز کے لیے وضو کرتے ہیں، تو اسی طرح سے آپ کو وضو کرنا ہے۔ یعنی مثال کے طور پر آپ کو پہلے کیا ہے گٹوں تک ہاتھ دھونا ہے، پھر آپ کو کیا ہے چہرہ دھونا ہے، پھر آپ کو پہلے آپ کو کلی کرنی ہے، پھر آپ کو ناک میں پانی چڑھانا ہے، پھر آپ کو چہرہ دھونا ہے، پھر آپ کو کہنیوں سمیت ہاتھ دھونا ہے، پھر آپ کو مسح کرنا ہے، پھر آپ کو کیا ہے ٹخنوں سمیت پیر دھونا ہے۔ یعنی کہ جس طرح سے وضو کے لیے کیا ہے، جس طرح سے نماز کے لیے وضو کرتے ہیں اسی طرح سے غسل میں بھی وضو کر لیں آپ، ٹھیک ہے، اچھی طریقے سے صاف کر کے۔ پھر آپ کیا ہے ظاہری بدن پر آپ پانی بہا لیں، اس صورت میں آپ کا غسل ہو جائے گا۔ امید ہے یہ غسل کا طریقہ، غسل کے مسائل آپ کے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو عمل خیر کی توفیق عطا فرمائے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے دوستوں کی نالج میں بھی اضافہ ہو سکے، اور کیا ہے وہ بھی ان مسائل کو سمجھ سکے اچھی طریقے سے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک تمام کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔